बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चार सद्दा जलसा सुहेल अफरीदी ने वजारत आला संभालते साथ ही जलसा कर दिया। इसके अलावा अब कहाँ कहाँ जलसे होने जा रहे हैं, मैंने आपको 2 से 3 दिन पहले बल्कि कल की वीडियो में भी ये बात बताई थी कि सुहेल अफरीदी से अगर मुलाकात नहीं होने दी गई जडियाला जेल में तो सुहेल अफरीदी लाजमी तौर पर जलसे करेंगे, एहतजाज करेंगे। आज भी उन्होंने जलसे के अंदर जो है वो एहतजाज की आवाम को तैयारी करने की हिदायत दे दी है। किन अल्फाज में कहाँ पे एहतजाज होगा, किस तरह होगा, आइंदा आने वाले दिनों में कहाँ पे वो जलसे करने जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा सबसे बड़ी और अहम खबर जो है वो इस वक्त इमरान खान की रिहाई की है कि उनकी रिहाई किस तरह से पॉसिबल है। क्या अली अमीन गंडापुर के पास सुहेल अफरीदी में वो पावर, वो ताकत, वो स्टेमिना है कि क्या ये इमरान खान की जो रिहाई है उसको मुमकिन बना सकें, और अगर है तो स्ट्रेटजी क्या है इनके पास, ये सारी चीज़ भी आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले आपको ये बात बताएं कि आज चार सद्दा में पीटीआई का जलसा हुआ। सुहेल अफरीदी के वज़ीर आला बनने के बाद ये पहला जलसा था। उन्होंने जो खिताब किया, वहाँ पे जो लोगों ने उनका इस्तकबाल किया, मैं आपको ये बात कहता हूँ कि ऐसा इस्तकबाल हमने पीटीआई में या तो इमरान खान का देखा था, या अब हम लोगों ने सुहेल अफरीदी का देखा है, या हम लोगों ने उन लोगों का देखा था जो 9 मई के मुकदमात में सज़ा भुगत के 2-2 साल जेलों से बाहर आए और कारकुनों ने उनका खिताब किया, उनके माथे चूमे। आज सुहेल अफरीदी के माथा चूमा गया, उनके मुंह चूमे गए। कारकुनान मर रहे थे कि एक मरतबा सुहेल अफरीदी से सिर्फ और सिर्फ हाथ मिलाया जा सके। उस वक्त जब मैं ये वीडियोस देख रहा था, ये मनाजिर देख रहा था, तो मैं उस वक्त एक बात मेरे जहन में बार बार गूंज रही थी, और वो ये बात थी कि बहुत से हुकूमती वज़ीर जो हैं वो रोज़ाना मीडिया के ऊपर टॉक शोज़ में बैठ के ये बात करते हैं, जी अडियाला में बैठे शख्स की सियासत ख़त्म हो गई है। मैं सिर्फ एक बात करता हूँ कि वो शख्स जो अडियाला में बैठा हुआ है, उसने अडियाला में बैठ के डायरेक्ट उसका हुक्म भी नहीं आया, उसने कुछ लोगों के ज़रिए अपना हुक्म या अपना पैगाम बाहर भेजा। उस पैगाम के ऊपर वज़ीर आला बनाया गया और उस वज़ीर आला को लोग चूमने के लिए मर रहे थे, उससे हाथ मिलाने के लिए मर रहे थे। एक आम मामूली सा वज़ीर आला। एक और बात मैं आपको बता दूं, सुहेल अफरीदी को 2021 और 2022 में इमरान खान जो है वो जमान पार्क आए थे जब उनके खिलाफ अदम एतमाद आई थी 21 में। उसके बाद सुहेल अफरीदी को 2022 में जमान पार्क के बाहर एक आम कारकुन की तरह देखा गया था, जब वो पुलिस की तरफ से जो शेलिंग की गई थी, पुलिस की तरफ से जो ऑपरेशन हुआ था जमान पार्क पर, उसमें वो पेश थे, मास्क लगा के वो आगे थे। आज सुहेल अफरीदी वज़ीर आला है। बात करने की सिर्फ और सिर्फ ये है कि एक कारकुन, आम सा कारकुन जो आईएसएफ का एक आम कारकुन था, एक छोटे से घराने से ताल्लुक़ रखने वाला, जिसका कोई अशराफिया से ताल्लुक़ नहीं है, जिसके घर में कोई करोड़ों का बैंक बैलेंस नहीं है, जिसका कोई करोड़ों का बंगला नहीं है, जो कोई जद्दी पुश्ती अमीर नहीं है, उसको सिर्फ अडियाला में बैठा हुआ शख्स वज़ीर आला बनाता है। और लोग इतनी मोहब्बत देते हैं, लोग इतना प्यार करते हैं कि उसको जलसे में एक झलक देखने के लिए मर रहे होते हैं। ठीक है, ये है उस अडियाला में बैठे हुए शख्स की सियासत। और दूसरी तरफ आप देखें कि पूरी की पूरी हुकूमती मशीनरी, विफाक इनके पास है इस वक्त सबसे स्ट्रॉन्ग जो हम कह सकते हैं कि निज़ाम इन्होंने अपनी तरफ से बनाया हुआ है हुकूमत का, कि इस्टेब्लिशमेंट भी एक पेज पे है, ये भी उसी पेज पे है। ठीक है, इनके दरमियान से सुई का नक्का नहीं गुजर रहा, लेकिन फिर भी उन लोगों को सिर्फ और सिर्फ उनके असाब पे एक ही शख्स सवार है, और वो है सुहेल अफरीदी। क्यों? क्योंकि वो शख्स ऐसा शख्स है कि जो इमरान खान को बाहर निकालने की सलाहियत रखता है। लोग उस पर यकीन कर रहे हैं। जिस दिन ये शख्स वज़ीर आला बना था, मैंने उसी दिन आपको वीडियो में कहा था कि लोग एक ऐसा शख्स चाह रहे थे, लोग एक ऐसा लीडर चाह रहे थे जो इमरान खान के बाद अवाम के साथ उनके बीच में खड़ा हो और लोगों को बाहर निकाल सके, जो क्राउड पुल कर सके। सुहेल अफरीदी वो शख्स है, वो खला सुहेल अफरीदी की प्रेजेंस ने पूरा किया है। चारसदा जलसे में खिताब करते हुए उन्होंने क्या कहा? सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा
کہ مجھے دھمکیاں دی گئیں، مجھے کہا گیا کہ آپ چار سدہ جلسے میں نہ جائیں، آپ خیبر نہ جائیں، آپ کرک نہ جائیں، ٹھیک ہے، کیونکہ چار سدہ آج جلسہ ہوا ہے، اس کے بعد وہ خیبر جا رہے ہیں، خیبر میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں، پھر کرک میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے کہا گیا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ بغیر کسی سیکیورٹی کے، آپ نے دیکھا کہ عوام سے گزر کے جو ہے وہ گئے سٹیج پہ جانے کے لیے، جو سیڑھیاں تھیں وہاں پہ عوام کا رش، ان کی جو سیکیورٹی تھی، اس سیکیورٹی نے عوام کو ہٹایا، اور ہٹانے میں جو ہے وہ کتنا ٹائم لگ گیا کیونکہ عوام کی تعداد اتنی زیادہ تھی۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں صرف اور صرف آپ کے لیے آیا ہوں، میری جان اس قوم کی امانت ہے جس نے میرے اوپر یقین کیا ہے۔ یہ بات۔ دوسری بات جو انہوں نے کہی، انہوں نے کہا کہ آپ سب لوگ تیار رہیں، پارٹی کی طرف سے جلد ہدایات آئیں گی، اور اسی کے دوران جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کو بھی رگڑ گئے۔ انہوں نے کہا کہ جی اس مرتبہ یہ نہیں ہوگا کہ کوئی بندہ جو ہے وہ پیچھے رہے گا، بلکہ اس دفعہ ہم لوگ خود لیڈ کریں گے، میں عوام کے درمیان کھڑا ہوں گا، میں لیڈ کروں گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کچھ ہفتوں کی بات ہے، کچھ بلکہ اب یہ ہفتے نہیں، اب یہ دن کنسیڈر ہوں گے، جیسے ہی نومبر کا مہینہ شروع ہوگا پی ٹی آئی ایک بڑا احتجاج کرنے جا رہی ہے، اور اس احتجاج کو سہیل افریدی لیڈ کریں گے، کیونکہ اس وقت پوری پی ٹی آئی کے اندر اگر پی ٹی آئی کسی شخص پہ اعتماد کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو وہ شخص سہیل افریدی ہے۔ اور یہ بھی نہیں کہ صرف صوبائی سطح پر، سہیل افریدی کو جتنا خیبر پختونخوا سے پیار مل رہا ہے، سہیل افریدی اگر پنجاب آئیں گے تو لوگ ایسے ہی استقبال کریں گے، سہیل افریدی اگر سندھ جائیں گے تو لوگ پی ٹی آئی کے کارکن ایسے ہی استقبال کریں گے۔ اس کی مثالیں پہلے موجود ہیں۔ پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کا ایک ادنا سا کارکن حیدر مجید جو ہے وہ 2 سال کی قید کاٹ کے ملٹری کورٹ جو ہے اس سے باہر آتا ہے، اور ملٹری کورٹ سے باہر آنے کے بعد جس طرح سے اس کا استقبال کیا جاتا ہے پنجاب کی عوام کی طرف سے، اس کی مثال نہیں ملتی ہے۔ جس طرح وہ جب بار میں جاتے ہیں، وہ پیشے سے وکیل ہیں، جب وہ اپنی بار میں جاتے ہیں جس طرح وکیلوں کی جانب سے ان کا استقبال کیا جاتا ہے، اس کی مثال بھی ہمیں نظر نہیں آتی۔ تو یہ بات ہے، یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ جو اڈیالہ میں بیٹھے شخص کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے، اس وقت سیاست میں وہی عوام کو قبول ہے، اس کے علاوہ دوسرا شخص قبول نہیں ہے۔ علی امین گنڈا پور کی مثال سامنے ہے۔ اب عمران خان کی رہائی کی کریڈیبلٹی کی رہائی کے لیے جو سٹیمنا چاہیے، جو پاور چاہیے، یا جو صلاحیت چاہیے، وہ سہیل افریدی میں بالکل موجود ہے، اور سہیل افریدی اس کو ضرور جو جب وقت آئے گا وہ اس کو ضرور استعمال کریں گے، اور وہ وقت جو ہے وہ میں نے آپ کو ٹائم لائن بتا دی ہے، نومبر کا مہینہ ہے، نومبر کے مہینے میں یہ احتجاج ہونے جا رہا ہے، اور اس احتجاج کو آپ پرانے کسی احتجاج کی طرح نہ سمجھیں۔ اس احتجاج میں 26 نومبر سے زیادہ عوام نکلے گی، اس احتجاج میں جو ہے وہ 25 اکتوبر سے زیادہ عوام نکلے گی، اور یہ احتجاج آپ کو فیصلہ کن ہوتا بھی نظر آئے گا۔ اس مرتبہ جتنا بھی حکومت کی طرف سے جو ہے وہ گولیاں چلائی جائیں، لائٹیں بند کی جائیں، اسلام آباد بند کیا جائے، لیکن اس مرتبہ کا جو احتجاج ہوگا وہ پہلے سے بہت مختلف ہوگا، اور یہ آپ بھی آئندہ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے۔ ریزن صرف اور صرف ایک ہے کہ جو بندہ اصول کے ساتھ کھڑا ہوگا، جو بندہ پارٹی نظریے کے ساتھ کھڑا ہوگا، جو بندہ اڈیالہ قیدی کی بات پہ کھڑا ہوگا، وہی قابل قبول ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا بندہ عوام کو قابل قبول نہیں ہے، اور یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ اڈیالہ میں بیٹھے شخص کی سیاست ختم نہیں ہوئی، بلکہ اس وقت اپنے پورے عروج پر ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ شاید عمران خان صاحب نے 1996 میں انہوں نے پالیٹکس شروع کی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ 1996 سے لے کے اب تک، یہ 2 سال جب سے وہ جیل میں ہے، عمران خان کی مقبولیت میں جتنا اضافہ ان 2 سالوں میں ہوا ہے، پچھلے ان سالوں میں بھی نہیں ہوا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔